अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। शाद स्टडी हब चैनल में आपका इस्तकबाल है। मैं मोहम्मद दिलशाद 5वीं जमात के निसाब में शामिल इब्तदाई उर्दू का 21वां सबक लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आज के सबक का उन्वान है डॉक्टर मुख्तार अहमद अंसारी। हिंदुस्तान की अजीम शख्सियतों में से एक अजीम शख्सियत डॉक्टर मुख्तार अहमद अंसारी की भी है। आज हम इनके बारे में पढ़ेंगे कि किस तरीके से इन्होंने मुल्क की खिदमत की। चलिए शुरू करते हैं। आपने हिंदुस्तान के बड़े लोगों के बारे में बहुत कुछ सुना होगा। ऐसे ही बड़े लोगों में डॉक्टर मुख्तार अहमद अंसारी भी थे। वो 25 दिसंबर 1880 को गाज़ीपुर उत्तर प्रदेश में पैदा हुए। वो बचपन ही से ज़हीन और मेहनती थे। हिंदुस्तान में तालीम हासिल करने के बाद उन्होंने बरतानिया का सफ़र किया और वहाँ डॉक्टरी की तालीम मुकम्मल की। हिंदुस्तान वापस आने के बाद डॉक्टर अंसारी अवाम की खिदमत में मसरूफ़ हो गए। कुछ अरसे बाद तुर्की पर उसके पड़ोसी मुल्कों ने हमला कर दिया। तुर्की की हालत के बारे में सुनकर वो बेचैन हो गए। उन्होंने अपने कुछ दोस्तों के साथ मिलकर एक जमात बनाई और जंग के ज़ख्मियों के इलाज के लिए तुर्की का सफ़र किया। मौलाना शिबली नोमानी भी उस जंग से बहुत रंजीदा थे। जब लखनऊ से ट्रेन रवाना हुई तो मौलाना ने डॉक्टर अंसारी के कदम चूम लिए और रोने लगे। तुर्की पहुंचकर डॉक्टर अंसारी और उनके दोस्तों ने जख्मियों की दिलो जान से खिदमत की। डॉक्टर अंसारी गरीबों और ज़रूरतमंदों के काम आते थे। उनमें दर्दमंदी का बेपनाह जज्बा था। उनके मतब में हर तरह के और तबके के मरीज़ आया करते थे। वो खंदा पेशानी से सबका इलाज करते। उनके होठों पर हमेशा मुस्कुराहट रहती। उनकी गुफ्तगू में बड़ी मिठास थी। कभी कभी संजीदा मजाक भी कर लिया करते और दूसरों के अच्छे जुमलों की दाद भी दिया करते। डॉक्टर अंसारी बड़े मेहमान नवाज थे। उन्हें अच्छा खाना खाने और दूसरों को खिलाने का बहुत शौक़ था। उनके घर हिंदुस्तान और दूसरे मुल्कों से मेहमान आते और वो उनकी खूब खातिर किया करते। डॉक्टर अंसारी एक बड़े मुजाहिद आज़ादी थे। वो हिंदू मुस्लिम इत्तेहाद के ज़बरदस्त हामी थे। वो जानते थे कि ना इत्तेफाक़ी से मुल्क को बड़ा नुकसान होगा। उन्होंने तर्क मवालात और खिलाफत तहरीक में बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया। उनके इन्हीं कारनामों की वजह से उन्हें 1927 में कांग्रेस का सदर चुन लिया गया। आज़ादी की जंग के दौरान वो कई बार जेल भी गए। डॉक्टर अंसारी एक अजीम शख्सियत के मालिक थे। वो कौम के सच्चे मेमारों में से थे। उनमें इंतज़ामी सलाहियत भी खूब थी। हकीम अजमल ख़ां और मोहम्मद अली जौहर के मशवरे से वो जामिया मिल्लिया इस्लामिया नई दिल्ली के अमीर जामिया यानी चांसलर बनाए गए। आखिरी उम्र में उनकी सेहत ख़राब रहने लगी थी। 15 अगस्त 1936 को उनका इंतकाल हो गया। उनकी तदफीन जामिया मिल्लिया इस्लामिया के कब्रिस्तान में हुई। बाद में उनके नाम से जामिया मिल्लिया इस्लामिया में एम ए अंसारी ऑडिटोरियम और एम ए अंसारी हेल्थ सेंटर कायम किए गए। चलिए अब मश्क हम हल कर लेते हैं। देखते हैं अल्फाज माने। अवाम का माना है आम लोग। रंजीदा इसका माना है गमगीन उदास। दर्दमंदी इसका माना है हमदर्दी दूसरों के दुख दर्द का एहसास। बेपना हद से ज़्यादा। मतब इसका माना है दवाखाना क्लिनिक। तबका इसका माना है गिरोह बिरादरी। खंदा पेशानी इसका माना है खुश दिली और खुश मिजाजी। गुफ्तगू इसका माना है बातचीत। उसके बाद इत्तेहाद है। इत्तेहाद का माना है मेल जोल। संजीदा का माना शरीफाना जिसमें घटियापन ना हो। मेहमान नवाज इसका माना मेहमानों के साथ अच्छी तरह पेश आने वाला, खातिर तवाज़ो करने वाला। मुजाहिद जिद्दोजहद करने वाला, किसी बड़े मकसद की खातिर लड़ने वाला। हामी का माना हिमायत करने वाला, साथ देने वाला। ना इत्तेफाकी का माना फूट। अजीम का माना बड़ा। मेमार बनाने वाला, तामीर करने वाला। मुआलात दोस्ती और इत्तेहाद के माना में है। तो ये हमने अल्फाज माने देखे। अब उसके बाद हम ये कुछ अल्फाज माना और हैं वो भी देख लें। तहरीक लोगों को किसी ख़ास मकसद की तरफ तवज्जो दिलाना और उसे हासिल करने के लिए जिद्दोजहद करना तहरीक कहलाता है। मूवमेंट कहलाता है। खिलाफत अल्लाह ताला की नियाबत यानी अल्लाह के अहकामात के मुताबिक हुकूमत करना। इस्लामी हुकूमत को खिलाफत कहा जाता था। तदफीन इसका माना है दफन करना। गौर कीजिए
آزادی کی لڑائی کے دوران انگریزوں کی بنائی ہوئی چیزوں کے بائیکاٹ کی جو تحریک شروع ہوئی اسے ترک موالات کی تحریک کہتے ہیں۔ ترکی میں انگریز خلافت یعنی اسلامی طرز حکومت کے خاتمے کی کوشش کر رہے تھے۔ اس کارروائی کے خلاف ہندوستان میں جو تحریک شروع ہوئی اسے خلافت تحریک کہتے ہیں۔ بڑی تعداد میں عوام کے شامل ہو جانے کی وجہ سے یہ تحریک مسلمانوں تک محدود نہ رہی بلکہ انگریزوں کے خلاف عوامی جدوجہد کا ایک حصہ بن گئی۔ ڈاکٹر مختار احمد انصاری ان دونوں تحریکوں میں سرگرمی سے شامل ہوئے۔ اب سوچئے، بتائیے اور لکھیے۔ پہلا سوال ہے کہ ڈاکٹر مختار احمد انصاری کب اور کہاں پیدا ہوئے؟ تو اس سوال کا جواب ہمیں جو پہلا پیراگراف ہے سبق کا اس میں ہمیں مل جائے گا کہ ڈاکٹر مختار احمد انصاری 25 دسمبر 1880 کو پیدا ہوئے غازی پور اتر پردیش میں۔ ڈاکٹری کی تعلیم مکمل کرنے کے لیے ڈاکٹر انصاری کہاں گئے تھے؟ ڈاکٹری کی تعلیم مکمل انہوں نے برطانیہ کا سفر کیا تھا، یعنی ہندوستان میں تعلیم حاصل کرنے کے بعد انہوں نے برطانیہ کا سفر کیا اور وہاں ڈاکٹری کی تعلیم مکمل کی۔ تو ڈاکٹری کی تعلیم مکمل کرنے کے لیے، کمپلیٹ کرنے کے لیے ڈاکٹر انصاری برطانیہ گئے۔ تیسرا سوال ہے ڈاکٹر انصاری نے ترکی کا سفر کس مقصد سے کیا تھا؟ تو اس تیسرے سوال کا جواب ہے زخمیوں کی خدمت کرنے کے لیے۔ مطلب یعنی ڈاکٹر انصاری نے جو ترکی کا سفر کیا تھا وہ زخمیوں کی خدمت کرنے کے لیے انہوں نے ترکی کا سفر کیا تھا۔ تو اس سوال کا جواب کہ ڈاکٹر انصاری نے کون سی قومی خدمات انجام دیں، تو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ ڈاکٹر انصاری نے ترک موالات اور خلافت تحریک میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیا۔ اس کے بعد وہ کانگریس کے صدر چنے گئے اور آزادی کی جنگ کے دوران وہ کئی بار جیل بھی گئے۔ تو یہ اس کا جواب ہم لکھ دیں گے۔ اس کے بعد والا سوال ہے ڈاکٹر انصاری کن لوگوں کے مشورے سے امیر جامعہ بنائے گئے؟ تو حکیم اجمل خان اور محمد علی جوہر کے مشورے سے ڈاکٹر انصاری امیر جامعہ بنائے گئے۔ اب یہ دیکھیں، خالی جگہوں کو صحیح لفظوں سے پر کیجیے۔ وہ خندہ پیشانی سے سب کا علاج کرتے تھے۔ پہلے جو لائن ہوگی ہم اس میں لکھیں گے کہ وہ خندہ پیشانی سے سب کا علاج کرتے تھے۔ ڈاکٹر انصاری ہندو مسلم اتحاد کے زبردست حامی تھے۔ یہاں ہم لکھیں گے اتحاد۔ انہوں نے ترک موالات اور خلافت تحریک میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیا۔ انہیں 1927 میں کانگریس کا صدر چن لیا گیا۔ ان کے نام سے جامعہ ملیہ اسلامیہ میں ایم اے انصاری آڈیٹوریم ہے۔ یہاں ہم لکھیں گے ایم اے انصاری آڈیٹوریم، ایم اے انصاری لکھ دیں گے یہاں اس میں۔ اس کے بعد یہ مشق مکمل ہوئی، پھر ہم دیکھتے ہیں اگلی جو مشق ہے وہ ان لفظوں کے واحد لکھیے۔ جذبات کا واحد ہوگا جذبہ، خدمات کا ہوگا خدمت، شخصیات کا ہوگا شخصیت، حالات کا حالت، نقصانات کا نقصان، طبقات کا طبقہ، تعلیمات کا تعلیم، احساسات کا احساس۔ اس طرح سے ہم ان کے واحد لکھ سکتے ہیں۔ ان لفظوں کو جملوں میں استعمال کیجئے: جماعت، جنگ، جذبہ، علاج اور اتحاد۔ اب ہم دیکھیں گے ان لفظوں کے متضاد لکھیے۔ نیچے جو الفاظ لکھے ہیں ان کے ہمیں متضاد یعنی ان کے الٹے الفاظ لکھنے ہیں۔ خاص کا ہوگا عام، خاص کا جو الٹا لفظ آئے گا وہ ہوگا عام۔ رنجیدہ کا ہوگا خوش، جنگ کا ہوگا امن، دوست دشمن، آزادی غلامی، عوام خواص، انسان حیوان، نقصان فائدہ۔ تو اس طرح سے ہم لکھ سکتے ہیں۔ اس کے بعد ہم دیکھیں گے نیچے دی ہوئی تصویروں کو ان کے نام کے ساتھ ملائیے۔ تو یہ ملا لیں، یہ تو بیگم حضرت محل ہیں اور یہ ٹیپو سلطان ہیں۔ تو یہ دو لوگ ہم نے ملا لیے۔ اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں
خان عبدالغفار خان یہ سب سے آخر میں ہیں، خان عبدالغفار خان یہ ہیں، مولانا ابوالکلام آزاد یہ ہیں، ڈاکٹر ذاکر حسین یہ ہیں، اور اس کے بعد یہ جو ڈاکٹر مختار احمد انصاری کا بھی ہم نے اس میں سبق میں دیکھا ہے، ان کی تصویر دیکھی تو یہ ڈاکٹر مختار احمد انصاری ہیں۔ امید ہے کہ یہ سبق سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ اگر آپ کو کسی بھی طرح کی کوئی دقت پیش آتی ہے تو کمنٹ باکس میں ضرور پوچھیں۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیں، ملتے ہیں آپ سے اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔